बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं नौशीन तारिक और आपको यहाँ पे ये बताऊंगी कि पाकिस्तान जो है वो आईएमएफ से अपनी किस्त जो है वसूल करने जा रहा है। और कहा यह जा रहा है कि आईएमएफ की ये नई किस्त जो इस रवा माह के एंड तक उसको मिलने के इम्कानात हैं, ये पाकिस्तान की जीत है। लेकिन माशी माहिरीन ये कह रहे हैं कि इसकी कीमत अवाम को यानी पाकिस्तान की अवाम को चुकाना पड़ेगी। जी हाँ, 50 करोड़ डॉलर की ये किस्त हासिल करने के लिए पाकिस्तानी अवाम पर जो है वो महंगाई का बॉम्ब गिरने जा रहा है। ये किस्त आईएमएफ की जानिब से जो हमें मिलने जा रही है उस पर आईएमएफ की शराइत क्या है, हुकूमत क्या हिकमत अमली अपना रही है और कैसे जो है वो ये इस किस्त के बाद महंगाई का तूफ़ान आने के इम्कानात है, जिसकी तरफ जो है वो माहिरीन इशारा कर रहे हैं। मैं अपने इस व्लॉग में आपसे आपके सामने रखूँगी, लेकिन इससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट होगी कि आप मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें। यहाँ मैं आपको ये बताऊँगी कि आईएमएफ से जो पाकिस्तान के लिए 6 अरब डॉलर्स का प्रोग्राम है तय पाया है, उसके सिलसिले में आइंदा किस्त जो है जो आने वाले रवा माह के आखिर तक ये प्रिडिक्ट किया जा रहा है कि आईएमएफ के एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास होगा और उसमें जो है वो पाकिस्तान को ये किस्त मिल जाएगी। ये किस्त कोई 50 करोड़ डॉलर की किस्त है जो पाकिस्तान के को मिलने के इम्कानात हैं और पाकिस्तान इसको अपनी जीत समझ रहा है। हमें वहाँ से 50 करोड़ डॉलर मिलने जा रहे हैं और ये जो हमारे इसमें इजाफा हो जाएगा और हम इसको जीत समझ रहे हैं। लेकिन इसका आउटकम जो आएगा, माहिरीन ये कह रहे हैं इसका आउटकम आम आदमी पे आएगा। आम आदमी के लिए जो है वो महंगाई बढ़ जाएगी। ये सब कैसे होगा, बड़े आसान अल्फाज में मैं कोशिश करूँगी कि आपको बता सकूँ। यहाँ पे मैंने ये है कि महंगाई जो पहले ही माहिरीन कह रहे हैं उस पर आसमान को छू रही है, उसमें कई गुना इजाफा हो जाएगा। तो वो इजाफा कैसे होगा, आईएमएफ ने जो है आईएमएफ अपनी जो शराइत है, जिन शराइत पर वो कर्ज देता है उसको वो हर कुछ अरसे बाद जो है वो तब्दील कर देता है या उसमें इजाफा कर देता है। कभी 7 शराइत होती हैं तो वो 8 हो जाती हैं, फिर 8 के बाद 10 हो जाती हैं। इस बार हुकूमत जिस चीज़ को अपनी जीत या आप कह सकते हैं कि काबिलियत समझ रही है, वो ये कह रही है कि उसने मेजॉरिटी शराइत पर जो है वो होमवर्क कर लिया, यानी मेजॉरिटी शराइत उसकी मान ली है। जिसकी बड़ी शराइत है उसमें एक शर्त तो ये है कि हुकूमत जो है वो गैर तरक्याती अखराजात में कमी करे, दरामदात को कम करे। इसके अलावा एनर्जी पर यानी बिजली पर के हवाले नेपरा के हवाले से कानून साजी करे। बिजली की कीमतों को में इजाफा भी उसकी एक बड़ी शर्त में शामिल है। और अब जो ये महंगाई का बॉम्ब गिरने जा रहा है उसकी वजह भी यही है कि हुकूमत किसी भी वक्त जो है वो बिजली के सार्फिन पर सरचार्ज लगा कर जो है वो इस आवाम को एक टफ टाइम दे सकती है और उसके बाद ख़ुद हुकूमत के वक्त के लिए बहुत बड़ा चैलेंज बन जाएगा, क्योंकि इससे फिर महंगाई का एक तूफ़ान आ जाएगा। इस वक्त सभी जानते हैं कि 110 रुपये किलो चीनी है, 85 रुपये किलो आटा है और 18,000 माहाना बिल बिजली का जो बंदा दे रहा है वो 30 से 40 हज़ार में गुजारा नहीं कर सकता। उसमें आने वाली जो आईएमएफ की किस्त है और उसके ऊपर उसके बदले में जो पूरी की जाने वाली हुकूमत की जानिब से शर्त है, उसकी जब कीमत आवाम को चुकाना पड़ेगी तो ये ख़ुद हुकूमत के लिए कितना बड़ा बहुत इम्तिहान होगा, कितना बड़ा चैलेंज होगा, ये शायद हुकूमत अभी इसको एनालाइज नहीं कर पा रही। माहिरीन माशियात जो हैं हमारे यहाँ, वो माशी माहिरीन वो इदादो शुमार और अशारियों पर को बेहतर करने के लिए तो उसको अपनी चीज़ समझते हैं, लेकिन आम आदमी के मसाइल और आम आदमी के मसाइल के हल से उनका कोई सरोकार नहीं होता। और माशी माहिरीन की एडवाइस पर हुकूमतें ये फैसले तो कर लेती हैं, लेकिन जब उनका बैकलैश आता है आवाम की तरफ से तो फिर वो बहुत बदतरीन होता है। और ये आने वाली हुकूमत के लिए चैलेंज बनने जा रहा है, क्योंकि अगर आईएमएफ की ये शर्त मान ली जाती है, ये शराइत जो उसकी बदलती रहती हैं, इसको पूरा करेगा ही तो उसको किस्त मिलेगी और इस किस्त की उस शर्त के नतीजे में सारा बर्डन जो है वो हुकूमत पर बढ़ जाएगा। अब यहाँ सवाल ये है कि हुकूमत को करना क्या चाहिए कि अगर वो आईएमएफ से ये कर्ज भी ले ले और आवाम पर भी ये जो है वो बर्डन ना पड़े। आवाम पहले ही जो है सिर्फ फरवरी से मार्च की अदाद शुमार ये कह रहे हैं कि यहाँ 14 से 95% जो है वो खुर्द अशिया की कीमतों में इजाफा हुआ है, यानी 95% इजाफा हो चुका है। और पहले ही महंगाई और इस चीज़ को वफाकी वज़रा और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब बहुत अच्छे से एक्सेप्ट कर रहे हैं कि महंगाई बहुत बढ़ चुकी है, लेकिन अमली इकदाम उसको रोकने के, उसको स्टेबल करने के नहीं है, बल्कि आईएमएफ की नई किस्त की सूरत हमारे ऊपर एक नया जो है वो इम्तिहान डालने की कोशिश की जा रही है।
ہونا تو یہ چاہیے کہ جس طریقے سے ایک گھر کا اصول ہوتا ہے کہ اگر آمدن کم ہے تو اخراجات بھی کم کر لیے جائیں، بالکل یہی اصول بالکل سیٹ چلتا ہے کاروبار کے اوپر، حکومت کے اوپر. لیکن ہماری حکومت ناکام کہاں ہے؟ جو پچھلی حکومت ابھی ناکام تھی، ہماری یہ والی حکومت بھی اس حوالے سے ناکام ہے کہ حکومت جو سرکاری اداروں کے بے پناہ غیر ضروری اخراجات کا جو بوجھ ہے وہ عوام پر منتقل کر دیتی ہے. پھر عوام کا بیکلاش آتا ہے، مہنگائی کا رویا جاتا ہے، اور پھر یہ چیزیں حکومت کے لیے بھی چیلنج بنتی ہیں اور عوام کے لیے بھی بہت بڑا امتحان ثابت ہوتی ہیں. آمدن کا جو ہم ٹیکس وصول کرتے ہیں اور یہ سب چیزیں، اس کا ایک بڑا حصہ جو ہے وہ حکومتی اور سرکاری اداروں کے شاہانہ طرز کے اخراجات ہیں ان پر چلا جاتا ہے. پھر جو نقصانات ہوتے ہیں اس کی قیمت جو ہے وہ مہنگائی کی صورت عوام سے پوری کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. ٹیکسز لاگو کر دیے جاتے ہیں اور پھر عوام جو ہے ایک مہنگائی کا طوفان آ جاتا ہے. اور ہم نے دیکھا کہ پچھلی قسط کے حوالے سے جب حکومت نے بجلی گیس تیل کی قیمتیں بڑھائیں، نئے ٹیکسز لگائے، کیونکہ ٹیکس کے نظام کو بہتر کرنا بھی IMF کی شرط میں سے ایک بڑی شرط میں سے ایک شرط ہے، تو اس کا خمیازہ جو ہے وہ عوام کو بھگتنا پڑا. آپ کے پاس جو ہے وہ صنعتیں نہیں، آپ صنعتی ملک نہیں ہیں، آپ نے اپنی زراعت کو بھی اس طریقے سے جو ہے وہ ایکسپلور نہیں کیا، جاب اپرچونیٹیز نہیں ہیں. تو ایسے میں جب خرد و نوش جو اشیاء بیسک ضرورت کی جو اشیاء ہیں ان میں 14% سے 95% تک کا اضافہ ہو جانا ایک غریب آدمی کے لیے کہ بس سے باہر ہے. اور اس وقت جو بجلی کے بل ہیں ایک عام آدمی کے لیے وہ افورڈ کرنا بہت مشکل ہو گیا ہے، کیونکہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ نارمل جو بجلی کا بل ہے وہ بھی آپ کو 10 سے 12 ہزار پڑ رہا ہے. تو ایک 30 سے 40 ہزار کمانے والا درمیانے درجے کا آدمی اس کو کیسے افورڈ کرے گا؟ اور جب نیا سرچارج اس IMF کی قسط کے بعد لگے گا تو اس کے بعد صورتحال کتنی سنجیدہ اور پیچیدہ ہو جائے گی، اس کا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. بجلی کی قیمتوں میں اضافے سے بہتر بجلی کے مسائل کو حل کرنا ہے. اور پاکستان میں بجلی کے بہت سے مسائل ہیں جن میں سر فہرست جو مسئلہ ہے وہ اس کی جو ترسیل کا فرسودہ نظام ہے. آپ جو ہے آپ کی وائرنگ سے لے کے ٹرانسفارمرز تک آپ ریپیئر کر کے لگاتے ہیں، جس کی وجہ سے بجلی کا بہت بڑا حصہ ضائع ہو جاتا ہے. دوسری جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ بجلی کی چوری کا مسئلہ ہے. اس میں بھی عام عوام کا حصہ جو ہے وہ آٹے میں نمک جتنا ہے، لیکن آپ کے جو ان محکموں میں کام کرنے والے افسران اور ملازمین ہیں ان کی بڑی تعدادوں کے گھر میں جو ہے وہ ٹیمپرڈ میٹرز لگے ہوئے ہیں اور انہیں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. ان کو چھوڑ کر آپ پولیس، نیب، محکمہ انسداد دہشت گردی، ان تمام اہلکاروں ان کے ملازمین کے گھر میں جو ہے وہ ٹیمپرڈ میٹرز ہیں اور کوئی ان پہ ہاتھ ڈالنے والا نہیں ہے. یہ چیز بھی ہے. اس کے علاوہ اگر بات آپ کے سرکاری اخراجات کی جائے تو حکومت جو ہے وہ ان کو کم نہیں کرتی. اگر آپ بجلی کی چوری کو بچائیں، بجلی کی ترسیل کو بہتر کریں، وہاں سے بچا کر آپ اس کو وہ کر سکتے ہیں. یہاں پہ اگر آپ حکمران، بیوروکریسی، فوج، اعلیٰ عدلیہ، سرکاری محکموں کے غیر ضروری اور شاہانہ اخراجات ہیں ان کا والیوم بھی کم کیا جا سکتا ہے. وہ نہیں کرتی حکومت، اور پھر اس کو پورا کرنے کے چکر میں جو ہے وہ مہنگائی کر دی جاتی ہے، بجلی مہنگی کر دی جاتی ہے، گیس مہنگی کر دی جاتی ہے، خوردنوش جو اشیاء ہیں، ضرورت کی چیزیں، آٹا، دال، چینی، ان کو مہنگا کر دیا جاتا ہے. اور پھر اس کے نتیجے میں مہنگائی کا وہ طوفان آتا ہے جو عام آدمی کی جو ہے وہ ساری طاقت ساتھ بہا کر لے جاتا ہے. یہاں میں پھر آپ کو بتاؤں گی کہ صرف فروری سے مارچ کے مہینے میں جو ہے وہ خوردنوش کی اشیاء میں جو ہے وہ 14 سے 95% اضافہ دیکھا گیا ہے. اور اس کے بعد اب ماہرین یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہم IMF سے نئی قسط وصول کرنے جا رہے ہیں اس میں اس کی قیمت بھی عام آدمی کو پے کرنی پڑے گی. جبکہ جو معاشی ماہرین حکومت کو مشورہ دیتے ہیں اس $50 کروڑ کو جب ہمارے ایسٹ میں یہ انکلوڈ ہوگا تو صرف فرق یہ پڑے گا کہ دنیا پاکستان کی معاشی اشاروں کو یہ دیکھتے ہوئے سمجھے گی، اس کو یہ ایک اشارہ ملے گا کہ ہم کون سی پالیسیز فالو کر رہے ہیں یا ہمارا معاشی اشاریے جو ہے وہ مثبت جا رہے ہیں. تو یہ کچھ مستحکم ہے، لیکن نچلی سطح پر عملی اقدامات نہ ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ اس کا جو سارا برڈن ہے وہ پہلے بھی عوام بھگت رہی تھی اور اب بھی آنے والے دنوں میں کہا یہ جا رہا ہے کہ وہ عوام پر ہی پڑے گا. میری اس ویلاگ پر اپنے آراء کا اظہار ضرور کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.